अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। झील सैफुल मुल्क का शुमार दुनिया की खूबसूरत तरीन झीलों में होता है। ये एक बहुत ही खूबसूरत पिकनिक पॉइंट है। आज हम आपको सुनाते हैं झील सैफुल मुल्क की कहानी मकामी की ज़बानी। कहानी में कितनी सच्चाई होती है आप ये तो जानते ही होंगे, पर सुनने में बहुत अच्छी लगती है, इसलिए चले मिलकर सुनते हैं और एंजॉय करते हैं। अब जी सैफुल मुल्क जो शहजादा था जिसकी नाम के ऊपर होगी झील का नाम रखा गया है, ये था सर जी एक शहजादा था मिस्र का। उसे जो एक दफ़ा ख्वाब आया, इशारा हुआ शहजादे सैफ को। ख्वाब में उसने ये वाली झील को भी उसने देखा और परी को भी देखा। परी का नाम था बदर जमाल। जी बदर जमाल परी जो थी बहुत खूबसूरत परी थी और सब परियों की मलका और शहजादी थी। सुबह को कर शहजादे सैफ ने अपने वालिद को ये ख्वाब सुनाया। वालिद उसका जो था जी मिस्र का बादशाह था। बादशाह ने कहा कि बेटा वो परी जो है नारी है, नारी चीज़ आपको नहीं मिल सकती। नारी मतलब होता है आग वाली, नार से बनी होती है, इसलिए आदमजात को नज़र नहीं आता। शहजादे ने अपने वालिद को कहा कि मुझे परी मिला या न मिला, मैं झील देखने ज़रूर जाऊँगा, इजाज़त दे दो। शहजादे को सर जी वहाँ से इजाज़त मिली अपने वालिद से। शहजादा अपने घर से निकल आए। आते आते एक साल उसको मिस्र में घूमते घूमते गुजर गया। कहीं से भी यहाँ का रास्ता नहीं मिला ये झील को आने का। साल की बाद चांद की 14वीं रात थी। उसे इशारा हुआ कि मलका पर्वत जो गुजरती झील है वहाँ चले जा, तुम्हें परी जो है ज़रूर मिल जाएंगी, से नज़र आ जाएंगी। मलका पर्वत सामने वाला पहाड़ है बर्फ़ वाला, ये जो नज़र आ रहा है इस पहाड़ का नाम है जी मलका पर्वत। इसको मलका पर्वत इसलिए कहते हैं कि पर्वत आ गई पहाड़, मलका आ गई खूबसूरती। साल के 12 महीने इस पहाड़ के ऊपर बर्फ़ पड़ी रहती है, वहाँ से कभी बर्फ़ पिघलती नहीं। हज़ारों दुनिया इस पहाड़ से गिरी है, चढ़ कोई नहीं पाया। इसके ऊपर ये कहते हैं कि जन्नत का असरात हैं। जो भी जाते हैं वहाँ से जिन उन लोगों को देखे देखे नीचे गिरा देते हैं। ये एक 98 का वाक़या है। ये मैं आपको आंखों देखी बात सुना रहा हूँ और बता रहा हूँ। 98 की बात है। लाहौर का एक बंदा था राशिद भट्ट, इसी पहाड़ी को सर करने के लिए जा रहा था, इसी से गिरे हुए डेड बॉडी गुम हो गई थी। हम लोगों को मिली है 14वें दिन के बाद, जिसने केटू सर की है। केटू 29,000 है, ये 17,500 है। यहाँ की ऊंचाई 10,500 है सतह समुद्र से। बाद में सर जी क्या हुआ कि बाजी शहजादा अपने घर से निकल आए। आते आते रास्ते में उसे कोई अल्लाह वाला एक मिला, वली बुजुर्ग। उस वली बुजुर्ग का वहाँ रास्ते में मज़ार था। कोई गैबी वली था, बाजी जी रास्ते में बैठा हुआ था। शहजादा वहाँ से गुजर कर आ रहा था झील की तरफ, झील ढूंढ रहा था। वली ने शहजादे से पूछा जो रास्ते में मिला था, ऐ शहजादे आप किस लिए यहाँ जंगल में घूम रहे हो, जा रहे रही में? शहजादे ने कहा कि मैं तो ऐसी एक झील है वो झील देखने जा रहा हूँ। उस वली से जी फिर शहजादे को सुलेमानी टोपी मिलेगी। टोपी मिलने के बाद उसके कब्जे में जिंद आ गई जन्नत भूत। उन जन्नतों शहजादे को वहाँ से उठाया मिस्र से, यहाँ ला कर उतारा ये झील पर। यहीं पर उसने झील देखी, झील की पहचान की। शहजादे ने कहा कि झील तो यही है जो मैंने ख्वाब में देखी है, मुझे परी जो है वो यहाँ कैसे मिल सकती है? जिन्होंने कहा कि उसके लिए चेला करें और इबादत करें। शहजादे ने यहीं पर 40 दिन चेला काटा, अल्लाह की इबादत की। 40वें दिन के बाद उसने दुआ मांगी है। उसी दिन में कहते हैं कि वो परियाँ यहाँ नहाने के लिए आ रही हैं कोए काफ से। और कोए काफ जो है रूस में और चेचनिया की तरफ है, रशिया में, वहाँ पे जो है परस्तान है। वहाँ से यहाँ 7 सहेलियाँ आई हुई थी यहाँ नहाने के लिए। 8वीं जो थी वही बदर जमाल जो शहजादे ने ख्वाब में देखी थी। शहजादे ने जब उस परी को नहाते हुए देखा, फिर उसने उन जिनों को भेजा। जिन वो थे सर जी जो टोपी के जरिए शहजादे की मदद में मिले थे। जिन खामोशी से पहुँचे, परी की पारी यहाँ से उठाए, वो शहजादे सैफ को मिल गई। दूसरी सहेली वो यहाँ से भाग गई। बदर जमाल वो यहीं रहेगी अकेली। फिर शहजादा उसके सामने आए। परी भी और शहजादा भी दोनों यहाँ पे आमने सामने आ गई। परी ने शहजादे सैफ को कहा कि शहजादे मैं आपके साथ वादा करती हूँ कि मैं इकरार करती हूँ कि मैं चले जाऊँगी ज़रूर। आज मुझे इजाज़त दी जाए कि मेरे पार मुझे वापस दे दे। मैं एक देव के कैद में हूँ। अगर वो देव यहाँ पहुँच गया दोनों को ख़त्म कर देगा। उस देव का नाम था देव सफ़ेद था। वो भी जिन था, लेकिन उसने वहाँ सब परियों को बंद किया हुआ था और कैद किया हुआ था। उसके अंडर में थी, उसके कब्ज़े में थी। शहजादे ने नहीं मानी। उसने कहा कि मेरे साथ चलोगी। परी और शहजादा दोनों सर जी
اس ناران کے طرف چلے گئے، روانہ ہو گئے۔ اس ناران میں انسانوں کی بادی اس وقت نہیں تھی، یہ جنگل تھا، بیابان ایریا تھا، سب جنا پوتاں کا علاقہ تھا۔ دوسری سہیلی کو ایک آف پہنچی، وہاں جا کر پھر دیو سفید کو بتایا کہ ملکہ بدر جمال جو ہم سے جدا ہو گئی، کوئی پتہ نہیں جھیل میں ڈوب گئی کیا ہوا۔ دیو یہاں کر پہنچے، جو پانی جا رہا ہے، یہ نالا اس وقت یہ جھیل یہاں سے بند تھی، بڑی جھیل تھی، اونچی جھیل تھی، اوپر تک نہیں بھری ہوئی تھی۔ پھر دیو نے یہاں سے اپنی ایڑی لگا کر اس پہاڑ کو، یہ جھیل کو یہاں سے توڑا ہے۔ اس لیے یہاں سے توڑا کہ دیو نے کہا کہ شاید یہ جھیل خالی ہو جائے گی، تب جو ہے پری کا پتہ چل جائے گا، نیچے گر گئی ہو، ڈوب گئی ہو، اس کو میں باہر نکالوں۔ جب اس نے جھیل کو توڑا، ناران میں طوفان گیا، فلڈ۔ وہاں جا کے جب ناران کے اندر پہنچے، پری اور شہزادے نے اللہ سے دعا مانگی۔ اس زمانے میں دعائیں جلدی قبول ہو جاتی تھیں۔ اس ناران کے اندر زمین میں ایک پہاڑ بن گیا، پہاڑ کے اندر ایک سرنگ بن گیا، غار، جس کے اندر بھاگ کر پری اور شہزادہ دونوں چھپ گئے۔ دائیں سائڈ سے بھی طوفان گزر گیا اور بائیں سائڈ سے۔ یہ غار جو ہے ناران میں ابھی بھی موجود ہے، سب لوگ اس غار کو بھی دیکھتے ہیں۔ یہ جو بڑا ہوٹل ہے سیف الملوک ہوٹل، اس کے بالکل نیچے ہے، سامنے وہ پہاڑی نظر آ رہی ہے، چھوٹی سی پہاڑ، اوپر قبرستان ہے، وہیں مقامیہ لوگوں کا، نیچے ان کا غار ہے۔ غار کے اندر لائٹ نہیں جلتی، لائٹ ٹارچ روشنی لے کر جاتے ہیں، وہاں سے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے، مشہور غار ہے۔ دیو سوے جو تھا سر جی، جس دیو نے جھیل کو توڑا تھا، وہی دیو پری کو ڈھونڈا اور پری کی تلاش کرتا کرتا دیو صحیح تک پہنچ گئے۔ دیو کو وہ پری نہیں ملی، دیو صحیح آ رہی ہے اسکردو سائڈ میں، وہیں وہ دیو کسی پہاڑ کے ساتھ، وہاں جا کر وہ دیو پہاڑ بن گئے اور پتھر بن گئے، اس لیے جگہ کا نام رکھا ہوئے دیو صحیح اسکردو میں۔ پری بھی اور شہزادہ بھی کافی عرصہ غار کے اندر چھپے رہے۔ بعد میں جو جن ان کے قبضے میں تھے، ان جنوں نے پری کو اور شہزادے کو بتایا، آج تو دیو جو تھا وہ ختم ہو چکا، اپنے ملک میں جو ہے واپس جا سکتے۔ ان جنوں نے پری کو اور شہزادے کو دونوں کو نکال کر لے کر مصر کو پہنچایا۔ اس کے نام کی وجہ سے جھیل کا نام جو تھا یہ مشہور ہوا، اس کی تعریف بنی۔ اس کے بعد یہاں لوگ آنے شروع ہو گئے۔ یہاں یہ جھیل کی اونچائی جو ہے 10,500 کی بلندی پہ ہے، سطح سمندر سے اونچائی کی بات کر رہا ہوں۔ اس کی گہرائی ناپنے کے لیے یہاں ایک انگریز آیا تھا، اس انگریز نے 5 من رسا، 40 کلو ایک من ہوتا ہے، اگر 10 کلو کا لوہے لگا کر اس کے اندر پھینکا اس کی گہرائی ناپنے کے لیے، اور رسا جو تھا زمین کی تہہ تک نہیں پہنچا، اس کی گہرائی کا پتہ تب بھی نہیں چلا۔ یہ خون کی طرح گہری ہے، بہت گہری جھیل ہے۔ چاروں طرف آپ لوگ دیکھو، آپ کو کہیں سے پانی آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہاں سے یہ پانی جا کتنا رہا، اس کا پانی کہاں سے آ رہا ہے؟ زمین سے چشمے پھوٹ رہے ہیں، نیچے سے پانی اوپر آ رہا ہے۔ یہ نیچرل ہے، نیچرل، اس کو کسی نے ڈیم وغیرہ روک کر نہیں بنایا، نہ اس کو کسی نے کھود کر بنایا ہے، اللہ کی قدرت سے بنی۔ چاند کی 14ویں رات جب ہوتی ہے، فل مون ہوتا ہے، اس کا دیکھنے والا نظارہ وہی ہوتا ہے، چاند کا پورا عکس پڑتا ہے، ان پہاڑوں کا عکس ہوتا ہے، یہ جھیل میں نظر آتا ہے شیشے کی طرح۔ جھیل میں چھوٹے چھوٹے ستارے پھوٹتے ہیں، اس میں لائٹیں گھومتی نظر آتی ہیں۔ اس رات کو یہاں پہ ہزاروں خیمے ہوتے ہیں۔ آپ کہے کہ دنیا کا جنت یہی ہے، شرط ہے کہ موسم صاف ہوا تو تب آسمان میں بادل نہ ہو، تب یہ نظارہ ہوتا ہے۔ یہ معلومات ہے بھائیو، ختم ہوگی، کمپلیٹ ہوگی۔ اللہ حافظ۔